बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैर व आफ़ियत से होंगे। तो इंशाअल्लाह आज हम बात करेंगे कि आपने हरम शरीफ में अपना वक़्त किस तरह गुज़ारना है, ठीक है? अपना वक़्त किस तरह आपने कीमती बनाना है। तो ये बहुत ज़रूरी है, आप प्लानिंग करें, आपने 40 दिन अपने वहाँ किस तरह गुज़ारने हैं, ठीक है? तो आपने मुस्तकिल मिज़ाजी अपनानी है, मुस्तकिल मिज़ाजी से आपने वहाँ पे इबादत करनी है। तो ताकि आप थक भी ना जाएँ, ताकि आपको रेस्ट भी मिल जाए, ठीक है? तो आपका जो है ना टाइम अच्छा गुज़र जाए वहाँ पे। तो क्या करना है, ठीक है? क्योंकि अल्लाह के नबी ने भी फरमाया अहब्बुल अमाल इलल्लाहि अदवमुहा इन क़ल्ल, ठीक है? दवाम वाले जो मुस्तकिल मिज़ाजी वाले जो अमल होते हैं, जो अमाल होते हैं, वो अल्लाह जल्ल शानहू को बहुत ज़्यादा महबूब होते हैं। अगरचे वो थोड़े हों। मुस्तकिल मिज़ाजी दवाम बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है? ये नहीं है कि आपने जो है ना आप पहले दिन आप हरम जाएँ, आप जो है ना 5 तवाफ़ कर लें, 6 तवाफ़ कर लें, 6 तवाफ़ कर लें, दूसरे दिन आप हरम ही ना जाएँ। तो ये चीज़ ना हो, ठीक है? उससे बचना जाए। तो उसके लिए बेहतर तरतीब ये है कि आप जब हरम जाएँगे, आपने मक्का में जाएँगे क्योंकि आपने 7 दिन मदीना में ही गुज़ारने होंगे, उसके बाद बाकी आपने सारा टाइम आपने हरम शरीफ में गुज़ारना होगा। वहाँ पे आपने किस तरह अपने वक़्त गुज़ारना है, आपने तरतीब बना लेनी है। आपने तरतीब कैसे बनानी है? जैसे मैं अपना बताऊँ, मेरी ये तरतीब होती थी कि मैं ज़ोहर के बाद खाना खा के मैं वहाँ चला जाता था हरम में और मैं इशा की नमाज़ पढ़ के वापस आता था। इशा की नमाज़ पढ़ के वापस आता था, तो अल्हम्दुलिल्लाह 4 तवाफ़ आराम सुकून से हो जाते थे। ठीक है? नमाज़ जमात के साथ मिल जाती थी आराम सुकून से। तो आप इस तरह तरतीब बनाएँ ताकि आप जो है ना आपका वक़्त वहाँ पे कीमती बन जाए। और दूसरी बात ये है कि तवाफ़ के हवाले से तवाफ़ का चक्कर बहुत लंबा होता है, क्योंकि जब आप हरम जाएँगे, हरम शरीफ है जब आप जाएँगे तो मीक़ात नीचे जो है जहाँ पे मताफ़ है, मताफ़ में तो आपको छोड़ेंगे नहीं सिविल कपड़ों में, वहाँ पे आपको सिर्फ़ एहराम आपने बाँधा होगा तब छोड़ेंगे। दूसरा ये है कि जिनके पास व्हीलचेयर है, जो अपने बुज़ुर्गों को लेके जाएँगे, जो माज़ूर हैं, चल नहीं सकते, जो व्हीलचेयर पे होंगे, व्हीलचेयर वालों को भी नीचे मताफ़ में नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने जिसने एहराम बाँधा होगा, उनके साथ व्हीलचेयर होगी, वो मताफ़ से ऊपर वाले फ्लोर से वो तवाफ़ करेंगे। और जिन्होंने एहराम नहीं बाँधा होगा, वो मताफ़ से ऊपर वाले फ्लोर से तवाफ़ करेंगे या फिर आपको वो ऊपर भेज देंगे, आखिरी फ्लोर में। तो इसका जो है ना मैं आपको बताता चलूँ, जब रश होता है असर के बाद या मगरिब के बाद रश होता है, तो आपको वहाँ पे असर के बाद वो नमाज़ से पहले, ठीक है? नमाज़ का जो टाइम होता है उससे पहले वो रास्ता बंद कर देते हैं, तवाफ़ वाला 3rd फ्लोर वाला, वो बंद कर देते हैं। फिर वो नमाज़ के बाद जो जैसे-जैसे रश कम होती है वो खोलते हैं, ठीक है? तो आपने क्या करना है, जब आप जाएँ नमाज़ से 5-10 मिनट पहले आपने नहीं जाना, आपने जाना है नमाज़ से आधा घंटे पहले, 45 मिनट पहले, तब जाके आपको तवाफ़ वाली जगह पे भी आपको वहाँ पे जगह मिलेगी, आप अपना तवाफ़ स्टार्ट कर सकेंगे। नहीं तो आप घूमते रहेंगे, 15-20 मिनट आपको चलना पड़ेगा, फिर वो किसी और जगह से आपको भेज देंगे, वो रास्ता बंद किया होगा, आप किसी और जगह आप चले जाना होगा। तो आपने ये तरतीब बनानी है कि नमाज़ से 40 या 45 मिनट पहले, हर नमाज़ से 40 मिनट पहले आपने हरम में एंट्री करनी है, ज़रूरी है। नहीं तो आप कहेंगे चलो जी, जब 10 मिनट पहले हम चले जाते हैं, 10 मिनट पहले आप फिर आपने नमाज़ बाहर ही पढ़नी है, आप अंदर नहीं एंटर हो सकते। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि उन्होंने रास्ते बंद किए होते हैं, उन्होंने उसको जो है ना मैनेज करना होता है, ठीक है? तो तवाफ़ के हवाले से एक और ज़रूरी बात मैं आपको बताऊँ कि जो हज़रात तवाफ़ करेंगे, चाहते हैं कि वो 4-5 तवाफ़ करें, तो उसके लिए बेहतर तरकीब ये है कि आप यहाँ से एक जॉगर, एक स्केचर का एक शूज़ ले लें, जो नरम हो, चलने में आसानी हो। वो आप जूते लें, ठीक है? नंगे पाँव अगर आप तवाफ़ करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा 1 या 2 तवाफ़ आप कर सकेंगे, पाँव थक जाएँगे क्योंकि हम लोग आदी नहीं होते चलने के। तो आप वो शूज़ ले लें, वो शूज़ आप सिर्फ़ और सिर्फ़ हरम के अंदर इस्तेमाल करें, बाहर भी इस्तेमाल ना करें, सिर्फ़ हरम के अंदर इस्तेमाल करें, अपने दिल को मुतमईन करने के लिए, यार ये मैंने स्पेशल यहाँ के लिए लिए हैं, बाहर मैं इसको यूज़ नहीं करूँगा, ठीक है? बाज़ लोग होते हैं उनका दिल नहीं मानता कि वहाँ जूते पहने या वो पहने, तो उसके लिए हल ये है कि भई एक जूते ले लें, ठीक है? जब आप एंटर होंगे अंदर, ठीक है? एंटर जब तवाफ़ वाली जगह एंटर होंगे, वहाँ पे आपने निकाल देने हैं बैग से
اور وہاں سے جب طواف آپ شروع کرنا اسٹارٹ کریں گے تو آپ وہ پہن لیں انشاءاللہ۔ وہاں ویسے آپ 2 طواف کریں گے، ان سے آپ 4 طواف آرام سکون سے کر سکیں گے، آپ کے پاؤں نہیں تھکیں گے۔ تو یہ ایک سولوشن تھی۔ کیونکہ جو وہاں جہاں سے آپ طواف کرتے ہیں سول والے، وہاں پہ ایک طواف کا جو ہے نا پورے جو 7 چکر ہیں وہ تقریباً 6 ساڑھے 6 کلومیٹر بن ہی جاتے ہیں، اتنا وہ بنتا ہے، اتنا آپ نے چلنا ہوگا 6 تقریباً اتنے کلومیٹر۔ تو اس بات کا آپ خیال رکھیں تو انشاءاللہ آپ کا وقت بھی اچھا بنے گا گزرے گا اور آپ طواف بھی اچھے خاصے کر سکیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں مستقل مزاجی بہت ضروری ہے، مستقل مزاجی بہت ضروری ہے، اس کو آپ نے سب سے پہلے جو ہے نا اپلائی کرنا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ہمارے ساتھ کمروں میں جو ہے نا یہ ایسے ہوتا تھا، بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں، شیطان نے بھی ایک قسم کی پٹی پڑھائی ہوتی ہے کہ بھئی ہم حج کے لیے آئے ہیں، حج کے لیے آئے ہیں، ہمارا اصل کام وہ 5 دنوں میں ٹھیک ہے، کہتے تو ٹھیک ہے آپ حج کے لیے آئے ہو، 5 دن جو آپ نے مینا عرفات مزدلفہ میں گزارنے ہیں وہ آپ کا اصل کام ہے۔ لیکن وہ کچھ حضرات ایسے ہوتے تھے، وہ حرم شریف میں پورے ہفتے 2 ہفتے کے بعد جاتے تھے، حرم میں آ کے بھی حرم شریف میں ہفتے 2 ہفتے کے بعد جاتے تھے۔ ان کو بولیں آپ حرم کیوں نہیں جا رہے ہیں؟ وہ یہ کہتے تھے کہ بھائی ہم تھک جائیں گے، ہم بیمار ہو جائیں گے، ہمارے پاؤں میں درد ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، ہم سے حج رہ جائے گا۔ اور بھائی حج پہ ابھی 25 دن باقی ہیں، پہلے سے ہی آپ جو ہے نا یہ آپ نے یہ بنائیے نہیں، اگر جو معذور ہے تو وہ تو کر سکتا ہے، لیکن جو نوجوان ہے، ہٹا کٹا آدمی ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ وہ گھومتا پھرتا ہے، کھیلتا ہے، لیکن حرم میں جا کے جو ہے نا وہ اس کا جو ہے نا یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، بھائی اس طرح نہ کریں، ٹھیک ہے۔ اپنے اتنا پیسہ لگایا ہے، پتہ نہیں دوسری مرتبہ ہمیں توفیق ملے گی یا نہیں ملے گی، بلاوا آئے گا یا نہیں آئے گا، لیکن کوشش تو کرے بندہ یار، کم از کم ایک نماز تو ڈیلی حرم میں پڑھے، اتنا تو کرے، ایک نماز تو پڑھے، جو پورا دن نہیں رہ سکتا اتنا تو کریں، ٹھیک ہے۔ چلنا تھوڑا ہی چلنا پڑے گا آپ کو، یہاں سے گاڑی اٹھائے گی، بس اٹھائے گی، حرم کے قریب لے کے جائے گی، وہاں سے تھوڑا آپ نے چلنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ ایسا نہ ہو کہ بھئی آپ ہفتہ ہفتہ حرم نہ جائیں، ٹھیک ہے، بہانہ کیا ہو کہ بھئی ہم نے جو ہے نا حج کے لیے آئے، ہم نے وہاں پہ اپنے آپ کو اس کے لیے ریڈی کرنا ہے، تو اس کے لیے آپ پہلے ریڈی ہو نا بھائی، ٹھیک ہے۔ یہ چیز جو ہے نا نہ کریں، اپنے مقصد یہ ہے کہ اپنی مستقل مزاجی بنا لیں، ٹھیک ہے، مستقل مزاجی بنائیں، اپنے آپ کو ریڈی کریں، اپنا اتنا زیادہ ایک یہ نہ ہو کہ آپ پہلے دن اتنے زیادہ طواف کر لیں، ٹھیک ہے، آپ کہیں آج ہی میں نے ساری عبادت کرنا ہے، ٹھیکہ آج ہی میں نے مکانا ہے، پورا کرنا ہے، اس طرح نہ کریں، ٹھیک ہے۔ اپنا وقت جو ہے نا مینیج کر دیں کہ میں نے جو ہے نا اتنا ٹائم حرم گزارنا ہے، ٹھیک ہے۔ فجر میں اگر آپ فجر پڑھنے جاتے ہیں، فجر پڑھنے جائیں، ٹھیک ہے، جلدی جائیں، 3:30 ساڑھے 3 بجے چلے جائیں گھر سے، تہجد وہیں پہ پڑھیں، ٹھیک ہے۔ تہجد پڑھ کے نماز جلدی ہو جاتی ہے وہاں پہ، اذان کے بعد فوراً تقریباً وہاں پہ ہو جاتی ہے، نماز کے فوراً بعد ایک طواف کر کے آ جائیں، ناشتہ آپ کا ریڈی ہوگا، ناشتہ کر کے آپ آرام کر لیں، ٹھیک ہے، آرام کر لیں، اور اس کے بعد آپ ترتیب بنا لیں، ٹھیک ہے۔ یہ ترتیب اگر آپ بنائیں گے انشاءاللہ آپ کا حج بہت قیمتی بنے گا، آپ کا وقت قیمتی بنے گا، آپ تھکیں گے بھی نہیں، ٹھیک ہے، آپ زیارات بھی ساری کر سکیں گے، آپ سارے اعمال بھی کر سکیں گے۔ تو اس کی انشاءاللہ آپ نے ترتیب بنانی ہے۔ اللہ جل شانہ مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔